अलैकुम जी। डॉक्टर मलाल कुर्दिस्तानी साहब के हवाले से जो अपडेट्स का सिलसिला है, उस हवाले से मेरी जो वीडियोस हैं, जो अपडेट्स हैं, वो मुसलसल मेरे तमाम उन दोस्तों तक पहुंच रही हैं जो कि इस चीज़ को फॉलो कर रहे हैं। तो भाई काफ़ी सारे क्वेश्चंस हैं जो इस टाइम मेरे पास आ रहे हैं, उन तमाम सवालों का जवाब देना लाजमी था। और इस वक्त आज 14 नवंबर, डॉक्टर मलाल कुर्दिस्तानी साहब इस वक्त स्टिल नाउ के वो कहाँ पर मौजूद हैं और उनकी जो करंट लोकेशन है वो क्या है, और पेशावर अभी तक क्यों नहीं पहुँचे। ये सारी बातें हैं जो कि मेरे काफ़ी सारे दोस्त इस हवाले से परेशान हैं। तो इसमें काफ़ी सारे क्वेश्चन ये भी आ रहे हैं कि भाई उनकी कोई फ़ीस भी है या नहीं, या उनसे जो टोकन लेने का तरीक़ाकार है वो क्या होगा। टोकन लेने का तरीका भी आपको मैं बताऊंगा, कितने टोकन इस्लामाबाद में तकसीम किए गए और कैसे तकसीम किए गए। ये सारी डिटेल मैंने मालूमात हासिल कर ली है, मैं आपके सामने रखूँगा। और इसके अलावा जनाब कुछ क्वेश्चन हैं जिनको दोहरा देता हूँ ताकि उन सवालों के मैं आपको आसानी से जवाब दे सकूँ। जो जी पेशावर में जो उनकी लोकेशन बार बार मुझसे पूछी जा रही है कि डॉक्टर साहब पेशावर किस जगह पे तशरीफ़ ला रहे हैं, हमें उस हवाले से जो लोकेशन है वो आप जो करंट लोकेशन है वो बताएं। भाई वैसे तो मैं पिछली 2 वीडियोस के अंदर बता चुका हूँ, मज़ीद आज भी इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि ये बताऊँगा। और पेशावर के अंदर आपको टोकन किस तरह मिलेंगे, ठीक है, ये सारी डिटेल, और कौन बंदा है जो वहाँ पर टोकन तकसीम करेगा, इस हवाले से सारी डिटेल आपके सामने रखना चाहूँगा। लेकिन सबसे पहले आपको ये बता दूँ कि डॉक्टर मलाल कुर्दिस्तानी साहब जो कि पिछले कुछ दिनों से इस्लामाबाद में मुकीम हैं, उन्होंने परसों नमाज जुम्मा फैसल मस्जिद के अंदर अदा की थी। उससे पहले जो उनकी रिहाइश का सिलसिला था वो सीरीना होटल में था। सीरीना होटल जो कि पार्लियामेंट के बिल्कुल पास ही है। तो चूँकि थोड़ा सा कैपिटल सिटी होने की वजह से सिक्योरिटी रिस्क, सिक्योरिटी जो ख़तरात हैं, उसके पेश नज़र आम आवाम को उस हवाले से ज़्यादा अपडेट नहीं किया गया कि लोग इस्लामाबाद जाएं। क्योंकि अगर लोग इस्लामाबाद पहुंच भी जाते, जो आम पब्लिक थी, तो उनकी ट्रीटमेंट नहीं होना थी। ये बातें मैं आपको बार बार क्लियर कर रहा हूँ, ठीक है। कुछ दोस्त हैं जो कि ये कहते हैं कि भाई आप हमें वो चीज़ें क्यों नहीं बताते। भाई इसलिए नहीं बताता, मैं आपको क्यों उस चीज़ में मोटिवेट करूं कि आप लोग इस्लामाबाद जाएं, अपना ख़र्चा करके जाएं, वहां पर जाके परेशान हूं, वहाँ पर आपकी ट्रीटमेंट ना हो, फिर आप वापस आ जाएं, ठीक है। तो मैं आपको वो बात बता रहा हूँ भाई जो आपके लिए आसान हो, जो हम सब के लिए आसान हो, जिसको समझना भी आसान हो, जिस पे अमल करना भी आसान हो। इस्लामाबाद में आम पब्लिक का इलाज नहीं हो रहा, मैं बार बार इस चीज़ को रिपीट कर रहा हूँ। वहाँ पर आम पब्लिक का जो इलाज है वो नहीं हो रहा। वहाँ पर जो बड़े बड़े लोग हैं, जैसे अब देखें कि नमाज जुम्मा की अदायगी के बाद जो हमारे स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर साहब हैं, उनकी खसूसी दावत पर वो पहले पार्लियामेंट तशरीफ़ ले गए। जो हमारी कौमी असम्बली है वहाँ पर उन्होंने काफ़ी सारे लोगों से मुलाकातें की हैं। फिरदौस आशिक अवान साहब भी वहाँ पर मौजूद थी, असद कैसर साहब भी मौजूद थे, और भी काफ़ी सारे MNAs थे जो वहाँ पर मौजूद थे, उन सबसे मुलाकातें की हैं। और चूँकि उन लोगों को इस शेड्यूल का पता था कि वो असद कैसर साहब के रेफरेंस से यहाँ पर ज़रूर आएंगे, तो उनके जो अपने फैमिली के या अपने रिश्तेदारों के जो बच्चे थे, उन लोगों ने तो वहाँ पर उनको हायर कर लिया, बुलवा लिया, बल्कि बगैर टोकन के ही उनको वहाँ पर दिखा दिया, ठीक है ना। तो ये तो हो गया, बड़े लोग हैं उनका सिस्टम चल ही जाता है। बाकी आम आवाम, मैं भी उसमें शामिल हूँ, आप भी शामिल हैं, आप लोग परेशान हो, इसलिए मैं आपको सजेस्ट बिल्कुल नहीं कर रहा कि आप इस्लामाबाद जाएं। मैं पिछली वीडियोस में भी कह रहा हूँ, ठीक है। अब पेशावर के हवाले से जो अपडेट्स हैं उसमें भी आपको बताएंगे, लेकिन सबसे पहले यहाँ पर कुछ जो इस्लामाबाद की बातें हैं वो क्लियर कर दूँ कि यहाँ पर टोकन जो तकसीम किए गए हैं उनकी तादाद थी 2160 टोकन इस्लामाबाद में डिस्ट्रीब्यूट किए गए। ये किन लोगों को डिस्ट्रीब्यूट किए गए भाई? ये सिर्फ वही लोग थे जो कि ऑफिशियली वहाँ पर मौजूद थे, MNAs थे या थोड़े से हाई स्टैंडर्ड के लोग थे, जिनकी डायरेक्ट अप्रोच थी असद कैसर साहब तक, ठीक है ना, या वहाँ के किसी MNA तक उनकी डायरेक्ट अप्रोच थी। तो वो तो इस चीज़ से एंटरटेन हो पाए हैं, उन्होंने कुछ ना कुछ वहाँ से बेनिफिट उठाया है। हर बंदा नहीं उठा पा रहा। अब मुझे एक दोस्त ने कल मैसेज किया कि भाई आपने हमें इस हवाले से गलत इन्फॉर्मेशन दी है कि वो सीरीना होटल में है, या जो पेशावर का आपने एड्रेस दिया था वो गलत है। भाई मैं क्यों गलत दूंगा, मुझे क्या ज़रूरत है किसी को गलत बात कहने की। आप अगर इस्लामाबाद में मौजूद हैं, जिस भाई ने ये कमेंट किया, तो भाई आप ख़ुद जाके इस चीज़ को एंटरटेन कर सकते हैं, देख सकते हैं कि वो सीरीना होटल में ही मौजूद थे। वहाँ से असद कैसर साहब की दावत पे है, रात उनकी दावत पे थे, फिर रात को फिर वो सीरीना होटल चले गए, सुबह फिर उनकी दावत पे, नाश्ते की दावत पे असद कैसर साहब के घर तशरीफ़ ले आए। इस टाइम वो F6 के अंदर मौजूद हैं। ये सारी मालूमात देखें जो लम्हा ब लम्हा असल मालूमात हैं, मैं आप तक शेयर कर रहा हूँ। मैं कोशिश यही कर रहा हूँ कि जो हक़ाइक़ पर मबनी बात हो वही आपको पता चल सके, आपको इधर उधर की बात पे जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। 2160 टोकन जो है ना इस्लामाबाद के अंदर तकसीम किए गए थे। अब ये तकसीम कैसे किए गए, कहाँ किए गए, ये भी एक अहम सवाल है। इसमें कुछ टोकन तो तकसीम किए गए जी कौमी असम्बली के अंदर,
ٹھیک ہے. اس کے علاوہ کچھ ٹوکن F6 اور سیکٹر F7 کے اندر تقسیم کیے گئے. اب ڈاکٹر صاحب نے کچھ پیشنٹس کو اسمبلی کے اندر ہی دیکھا, کچھ مطلب جو ٹوکن کے بغیر تھے, اور کچھ ٹوکن والے جو تھے ان کو اسمبلی کے اندر ہی انہوں نے چیک اپ کیا. اس کے بعد کچھ پیشنٹس کو انہوں نے جو مطلب جمعہ والی رات تھی, جو جس دن انہوں نے جمعہ کی ادائیگی کی, جمعہ نماز کی, اس رات کو انہوں نے اسد کیسر صاحب کی رہائش گاہ پر جو ان کے زیادہ قریبی لوگ تھے, تعلق دار تھے, ان لوگوں کا چیک اپ ان کے گھر پر کیا ہے. تو صبح کا جو ناشتہ تھا اس میں بھی انہوں نے وہاں پر لوگوں کا چیک اپ کیا. اس کے بعد انہوں نے اپنی لوکیشن چینج کی, F6 کے اندر موو کر گئے. ٹوکن آلریڈی وہی تھے جو کہ انہوں نے ایشو کیے ہوئے تھے, اس کے علاوہ ٹوکن نہیں دیے جا رہے تھے. F6 کے اندر انہوں نے پیشنٹس کو چیک کیا. اس کے بعد انہوں نے لوکیشن چینج کرتے ہوئے F7 میں پیشنٹس کو چیک کیا. اب اس کے بعد وہ دوبارہ اسد کیسر صاحب کی رہائش گاہ پر اس وقت موجود ہیں. یہ تو ہے جی ان کی کرنٹ لوکیشن, اور یہ جو پچھلے 2-3 دن کا سینیریو تھا وہ میں نے سارا آپ کے سامنے واضح رکھ دیا ہے. اس کے علاوہ میرے دوست مجھے سوال کر رہے ہیں کہ بھائی آپ ہمیں یہ بتائیں کہ پشاور کی جو لوکیشن ہے اس کے حوالے سے تھوڑا سا اپڈیٹ کر دیں. بھائی جمرود روڈ ہے, ٹھیک ہے, پشاور میں حیات آباد علاقہ ہے, اس کے اندر حاجی شاہ نواز صاحب کا حجرہ ہے, وہاں پر یہ تشریف لائیں گے. اب انہوں نے تشریف تو لانا تھی جناب 11 تاریخ کو, پھر 12 تاریخ کو. ان کا جس طرح ٹائم ٹیبل چینج ہو رہا ہے, میں آپ کو یہی بار بات بتا رہا ہوں کہ بھائی ان کا ایک دن فکس نہیں ہے کہ بھائی انہوں نے اگر 11 تاریخ کو کہہ دیا تو 11 کو ہی پہنچیں گے. وقت کے مطابق حالات کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے ان کا جو شیڈول ہے وہ بار رینیو ہو رہا ہے. میں کمنٹس باکس میں بھی یہی بات کر رہا ہوں کہ بھئی آفٹر رینیول ان کا جو نیوز شیڈول ہوگا میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. اب یہ ہے جی اسد کیسر صاحب کے پاس ان کی دعوت کا آج آخری دن ہے. سرینا ہوٹل میں جائیں گے, اس کے بعد وہاں سے ایگزٹ لے کے امید کافی ہے, میں پھر بھی کہہ رہا ہوں کہ امید کافی ہے کہ شام تک یا کل صبح تک وہ پشاور کے لیے نکل جائیں گے. آج 14 تاریخ ہے, آج انہوں نے پشاور ہر حال میں پہنچنا تھا, جو کہ وہاں پر موجود کچھ لوگ ہیں جن کی وجہ سے وہ وہاں سے نہیں نکل پائے. وہ لوگ کون سے ہیں بھائی؟ جو ہمارے MNAs لوگ ہیں یا ہمارے منسٹرز لوگ ہیں, ان کی خصوصی سفارش پہ, ان کی خصوصی ریکویسٹ پہ انہیں اپنا ایک دن وہاں پر ایکسٹینڈ کرنا پڑ گیا. تو اب کچھ چیزیں اور بھی ہیں جو کہ تھوڑی سی لگ رہی ہیں کہ معاملات یہاں پر پشاور میں بھی خراب ہو سکتا ہے. خراب کس طرح ہو سکتا ہے جی؟ جو حالات دیکھ رہے ہیں اس وقت پشاور میں بھی کافی سارا لوگوں کا کراؤڈ موجود ہے, کافی سارے لوگ ہیں حاجی شاہ نواز صاحب کے حجرے کے باہر موجود ہیں. تمام دوست جو اس وقت پشاور میں بھی موجود ہیں, میرا ان کے لیے ایک چھوٹا سا مشورہ یہ ہے کہ آپ آج کا دن ویٹ کر لیں. اگر آج تک تو ڈاکٹر صاحب کی کوئی انفارمیشن یا کل صبح تک آتی ہے تو پھر آپ لوگوں کا پشاور میں جو سٹے کرنا ہے وہ بنتا ہے. اس کے علاوہ ادروائز آپ کو بہتر یہ ہوگا کہ پشاور سے جو لوگ باہر دور سے آئے ہوئے ہیں ان کو بہتر یہ ہوگا پشاور سے واپس اپنے گھروں کو چلے جائیں, کیونکہ اس میں جو ایشوز لگ رہے ہیں کہ ممکنہ طور پر پشاور کا جو دورہ ہے وہ بھی لاہور کی طرح ڈسمس نہ ہو جائے. لیکن ابھی تک اس طرح کی اطلاعات نہیں ہے. یہ میری اپنی تھنکنگ ہے, میں اپنی تھنکنگ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں, جو اوریجنل نیوز ہے وہ بھی شیئر کروں ساتھ ساتھ. یہ میرا ایک چھوٹا سا مشورہ تھا. اچھا دوست پوچھ رہے ہیں کہ پشاور میں ہمیں ٹوکن کس طرح ملیں گے؟ بھئی ٹوکن کا جو پروسیس ہے انہوں نے بتا دیا ہے. وہاں پر حاجی شاہ نواز صاحب کا جو حجرہ ہے وہاں پر ایک مدرسہ موجود ہے. مدرسے کے اندر ایک قاری صاحب پڑھاتے ہیں, اکرام بنگش صاحب. تو جو ہی ان کو اس حوالے سے کلیئر ہو جاتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب تشریف لا رہے ہیں آج شام کو یا کل صبح کو, تو وہ وہاں پر قاری اکرام بنگش صاحب جو ہیں ٹوکن کا جو سلسلہ ہے ڈسٹریبیوشن کا وہ شروع کر دیں گے. اور یہ ٹوکن تقریباً 2500 سے لے کر 3000 تک صرف ٹوکن ایشو کیے جائیں گے, اس سے اوپر ایشو بالکل بھی نہیں کیے جائیں گے. قاری اکرام بنگش صاحب سے جو ٹوکن لینے کا طریقہ کار ہوگا وہ یہی ہوگا کہ جو ہی وہ وہاں پر اناؤنسمنٹ کریں گے تو جو لوگ وہاں پر موجود ہوں گے ان کو لائنیں بنوانی پڑیں گی. جتنی چاہے لمبی لائن, چاہے 1000 بندے کی لائن ہو, 2000 بندے کی لائن ہے, 3000 بندے کی لائن ہو, تو لائن میں کھڑا کرنے کے بعد جن کے نصیب میں ہوں گے فرنٹ پہ ان لوگوں کو ہی ٹوکن دیے جائیں گے. تو یہ تو تھی اب تک کی اپڈیٹ 14 نومبر کے حوالے سے. تو میرے بھائی جو ہی مجھے اس کے علاوہ ڈاکٹر صاحب کی موومنٹ کے حوالے سے کہ وہ کب موو کر رہے ہیں اسلام آباد سے, کب پشاور پہنچ رہے ہیں, تو ان کا جو نیکسٹ پروسیس ہوگا مجھے جو ہی فائنل ہوتا ہے, یہ ساری باتیں میرے لیے آپ کی امانتیں ہیں, ان کو آپ تک ڈیلیور کرنا میرا فرض ہے, ٹھیک ہے. تو جو ہی وہ وہاں پر پہنچتے ہیں ان کا پروسیس, ان کا طریقہ کار, ان کا سسٹم سارا میں انشاءاللہ بالکل کلیئر کٹ آپ کے سامنے پیش کر دوں گا. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے آس پاس لوگوں کا بھی, اپنے اس وطن عزیز اور اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.